ईरान ने जुलाई के महीने में अमेरिका के अहदाफ पे जो हमले किए थे वो बहुत ही गैर मामूली नौइयत के थे। उसमें न सिर्फ टेक्नोलॉजी बहुत ही जदीद इस्तेमाल की गई थी बल्कि रफ्तार भी 3 गुना तेज़ थी, और इन मौसर हमलों की वजह से अमेरिकी फ़ौज चकरा कर रह गई और उसको ये समझ में नहीं आया कि ये कौन से हथियार इस्तेमाल किए गए थे, किस तरह के हथियार इस्तेमाल किए गए थे। तो उसके बाद ईरान की जानिब से ये बताया गया कि हमने तमाम टेक्नोलॉजीज़ को अपग्रेड कर दिया, तब्दील कर दिया, और उसके बाद हमने दुगनी शिद्दत से हमले किए। और उसके बाद जिन बैलिस्टिक मिसाइलों को आप जानते थे, ये वो बैलिस्टिक मिसाइल नहीं थे, उससे बहुत जदीद थे। इसी के साथ साथ जो ड्रोन्स हमने इस्तेमाल किए हैं वो बिल्कुल एक नेक्स्ट लेवल ड्रोन्स थे। और अब आहिस्ता आहिस्ता पता चल रहा है कि आज ड्रोन के बाद जिस ड्रोन का इस्तेमाल किया गया था वो ईरान का ताकतवर तरीन, सबसे तेज़ रफ्तार, सबसे मौसर ड्रोन था। और एक नए ड्रोन की एक तरह से नकाब कुशाई की गई इन हमलों में ईरान की जानिब से, और ईरान ने एक नए ड्रोन से हमला किया और इस टेक्नोलॉजी ने अमेरिका को हैरान करके रख दिया। इस नए ड्रोन का नाम है हदीद 110। और इस ड्रोन की रफ्तार ने, इस ड्रोन की टेक्नोलॉजी ने, इस ड्रोन के वॉरहेड ने अमेरिका को बहुत बुरी चोट पहुंचाई, इस हद तक कि उसकी पूरी पूरी एयर बेसिस के हिस्से उड़ गए और किसी एक हदफ को भी बचाने में अमेरिकी फ़ौज मुकम्मल तौर पर नाकाम रही। एयर डिफेंसेस चकरा गए और किसी एक ड्रोन को भी सही से नहीं रोक सके। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। शाहिद 136 ड्रोन के बहुत चर्चे थे। जब अमेरिका के साथ जंग शुरू हुई ईरान की, तो ईरान ने उसमें एक स्वार्म अटैक के ज़रिए उसको इस्तेमाल किया। और स्वार्म अटैक का मतलब झुंड की सूरत में बहुत बड़ी तादाद में ड्रोन्स का फायर किया जाना, उन्हें लॉन्च किया जाना, अपने हदफ की तरफ भेजा जाना था। और इसने जब अमेरिका को परेशान कर दिया, पूरे मशरिक़ वस्ती में अमेरिकी अहदाफ एक एक करके तबाह होने लगे, तो अमेरिका ने इसका तोड़ निकालने की कोशिश की। जब इससे निमटने की कोशिश की तो उसके बाद कुछ अरसे के अंदर अंदर शाहिद ड्रोन के साथ साथ अर्श ड्रोन का भी इस्तेमाल किया गया। शाहिद 136 ड्रोन 200 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से हदफ की तरफ झपटते थे, और ये प्रोपेलर्स इसके अंदर लगे हुए थे, यानी एक पंखा था जो इसकी दुम पे लगा हुआ था, और इसीलिए इसकी रफ्तार 200 किलोमीटर फ़ी घंटा थी। लेकिन इसके बाद जो अर्श ड्रोन मुतारिफ़ कराया गया, उस अर्श ड्रोन ने बैलिस्टिक मिसाइल के साथ कॉम्बिनेशन बना के अमरीकी अहदाफ के परखचे उड़ा दिए, और पूरी पूरी अमरीकी एयर बेसिस जो मौजूद थी मशरिक़ वस्ती में, उनके बखिए उधेड़ दिए। और जब ये कॉम्बिनेशन गिरता था, चलता था अपनी तरफ, तो उसके बाद जब ये गिरता था तो ये हर तरफ तबाही फैला देता था। अर्श ड्रोन पहले पहुंचते थे, तेज़ रफ्तार होकर पहुंचते थे। जिन ड्रोन्स को अमेरिका जानता था, उस ड्रोन के मुकाबले में ये अर्श ड्रोन शाहिद ड्रोन के मुकाबले में दुगनी रफ्तार यानी 480 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से आते थे उड़ते हुए। और इनमें एक ख़ास किस्म की टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की गई थी जिसके ज़रिए ये एयर डिफेंसेस को चकमा देते थे, उन्हें बेवकूफ़ बनाते थे, अपनी रफ्तार को बढ़ाते हुए आते थे, और उसके बाद जब आके टकराते थे तो इनको रोका नहीं जा सकता था। इसके बाद पिछले 2 हफ्तों के दौरान बहुत ही सख्त किस्म के हमले किए गए ईरान की जानिब से, और कुवैत, बहरीन और उर्दून में अमरीकी एयर बेसिस को निशाना बनाया गया। वहाँ बड़े पैमाने पर तबाही फैलाई गई, और एक लंबी अहदाफ की फ़हरिस्त है जो ईरान की जानिब से जारी की गई। और ईरानी पासदारान इनकलाब ने कहा कि इन तमाम अहदाफ को ईरानी फ़ौज ने बहुत ही कामयाबी से उड़ा दिया है मुख्तलिफ एयर बेसिस पे, और अगर उसको जमा करना शुरू किया जाए तो उसमें 11 तैयारे थे, उसके अलावा ड्रोन्स थे, जदीद तरीन 10-12 ड्रोन्स एक ही जगह पे खड़े खड़े तबाह कर दिए गए हैंगर्स में। इसी के साथ साथ कमांड एंड कंट्रोल सेंटर, रडार्स, उनके फ्यूल डिपोज, उनके वेयर हाउसेज, उनके एयर डिफेंस सिस्टम, लाइन लगी हुई है उन अहदाफ की, मिलिट्री अहदाफ की, जो मिलियंस ऑफ डॉलर्स के थे। और अगर इसको बहुत ही एहतियात के साथ जोड़ा जाए इस नुकसानात को, तो ये नुकसानात पिछले कुछ अरसे के दौरान ही जो हुए हैं, तकरीबन 8 जुलाई से लेकर 12 जुलाई 2026 के दौरान जो हुए हैं, ये तकरीबन 21 अरब डॉलर बनते हैं। और ये जब इतनी तफसील आई और उसके बाद पता चला कि ये इतनी बड़ी पैमाने पर तबाही हुई, तो इसमें ये सोचा गया कि अर्श ड्रोन के अलावा कौन से ड्रोन इस्तेमाल हुए, तो उसमें हदीद 110 ड्रोन इस्तेमाल हुए, और इनकी रफ्तार ने सबको पीछे छोड़ दिया। ये सबसे तेज़ रफ्तार ड्रोन थे। इस तरह का ड्रोन ईरान ने पहले कभी लॉन्च नहीं किया था। इसकी रफ्तार 510 किलोमीटर फ़ी घंटा थी, और ये तकरीबन 30 किलोग्राम तक वॉरहेड ले जा सकता है। ये शाहिद 136 ड्रोन की तरह प्रोपेलर इंजन वाले ड्रोन नहीं थे, यानी ये पंखे वाले ड्रोन नहीं थे। ये जेट इंजन वाले हदीद 110 ड्रोन थे जो बहुत ही तेज़ रफ्तार होते हैं, तकरीबन 510 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से जाते हैं। इनको ख़ास तौर पे इस तरह डिज़ाइन किया गया है कि ये रडार सिस्टम्स को, एयर डिफेंस सिस्टम्स को चकमा दे सकें, धोखा दे सकें, और इसीलिए इनमें एस शेप का एयर इनटेक है, जिससे फ़ैन के जो ब्लेड्स हैं
ان کو رڈار پڑھ نہیں سکتا۔ یہ بالکل اسی طرح ہے جس طرح آپ کہہ سکتے ہیں کہ جدید ترین طیاروں میں بھی یہ ایک خصوصیت ہوتی ہے، اس میں ایسا مٹیریل استعمال کیا گیا ہے جو رڈار ایبزاربنگ ہے، جس میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ کوٹنگ ہے جس کے ذریعے اس کو دیکھا نہیں جا سکتا، اور یہ بالکل اسی طرح ہے جیسے B-2 بمبار طیارہ ہے امریکہ کا، تقریباً $2 ارب کا مہنگا ترین طیارہ ہے، سب سے جدید ٹیکنالوجی کا حامل طیارہ ہے، اس طرح کی چیز اس کے اندر شامل کی گئی ہے۔ حدید 110 ڈرون جو ہے یہ ایک لمبی چھلانگ ٹیکنالوجی کے میدان میں قرار دی جا رہی ہے ایران کی جانب سے، کیونکہ اس طرح کا ڈرون اب تک ایران نے مارکیٹ میں نہیں لے کر آیا تھا، اور اس کے بعد جب امریکہ یہ سوچ رہا ہے کہ کسی طرح سے کوئی نئی ٹیکنالوجی لے کر آئے میدان جنگ میں، ایران ہر روز نئی ٹیکنالوجی لے کر آ رہا ہے، متعارف کرا رہا ہے، اور اس کے ذریعے حملے کر کے بتا رہا ہے کہ وہ اس سے بہت پہلے ان سب چیزوں کو ٹیسٹ کر چکا ہے، اور اب وقت ہے کہ ہم حملہ کریں، بہت ہی پریسیجن کے ساتھ کریں، اور اس کے بعد اہداف کو تباہ کر دیں۔ تو امریکہ جب یہ چیزیں سوچ رہا ہے، ایران یہ ساری چیزیں کر کے دکھا رہا ہے۔ حدید 110 کی خاص بات یہ ہے کہ تقریباً 6000 میٹر اونچائی پہ یہ پرواز کرتا ہے، اور 354 کلومیٹر تک یہ جا کر مار کر سکتا ہے اپنے ہدف پہ، 1 گھنٹے تک اڑ سکتا ہے، اس کو کسی طرح کی ضرورت نہیں ہوتی، کوئی مدد کی ضرورت نہیں ہوتی، اور 6000 میٹر اونچائی تک اڑنے کا مطلب یہ ہے کہ تقریباً آپ 5 برج خلیفہ اگر رکھ لیں ایک کے اوپر ایک، تو اتنی اونچائی پہ یہ اڑا ہوتا ہے۔ تو یہ ایک انتہائی کامیاب ڈرون ہے جس کی بہت ہی کامیابی کے ساتھ اس کی آزمائش بھی کر لی گئی، اور اس کے بعد اس سے کام بھی لے لیا گیا، پوری دنیا کے سامنے رجسٹر کرا دیا گیا، اور یہ ایک سکسیسفل ایک پروجیکٹ ہے جو ایران کا میدان جنگ میں نظر آ رہا ہے۔ اور اب جب امریکہ یہ سوچ رہا ہے کہ ایران سے جنگ کے بعد اس کو نئی ٹیکنالوجی کی ضرورت پڑ گئی ہے، اس کو نئی ٹیکنالوجی پہ کام کرانا چاہیے، اس کو متعارف کرانا چاہیے، اور اب یہ ساری چیزیں کاغذوں میں آ کر ابھی سگنیچرز ہی ہو رہے ہیں، اس وقت ایران نہ صرف یہ ٹیکنالوجی لے کر آ گیا ہے بلکہ اس کے حیران کن نتائج سے پوری دنیا کو آگاہ کر رہا ہے۔ حدید 110 ڈرون نے تاریخ رقم کر دی ہے، انتہائی غیر معمولی نوعیت کے نقصان پہنچائے ہیں، کچھ چھوٹی ونڈو کے اندر ایسے نقصانات پہنچائے ہیں جو امریکہ کی فوجی تاریخ کے سب سے بڑے نقصانات میں سے ایک ہیں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ حدید 110 انتہائی طاقتور بھی ہے، مؤثر بھی ہے، تیز رفتار بھی ہے، نئی ٹیکنالوجی کا حامل بھی ہے، حیران بھی کر رہا ہے، اور بہت بڑے پیمانے پر امریکی اہداف کو اڑا رہا ہے۔ ایران نے پچھلی 20 روزہ جنگ کے دوران امریکہ کو بہت زیادہ حیران کیا ہے، اور اس کی فوجی قیادت بہت پریشان ہے، کیونکہ جس کمبینیشن کے ساتھ ایران حملے کر رہا ہے، جن کوارڈینیٹس پہ حملے کر رہا ہے، اور اس کے بعد جس طرح سیٹلائٹ امیجز کے ذریعے ایک ایک چیز کو واضح کر کے پوری دنیا کے سامنے لاتا ہے، امریکی فوج یہ کہہ ہی نہیں پاتی کہ اس ایئر بیس پہ حملے نہیں ہوئے ہیں، اور آہستہ آہستہ اب یہ پتہ چل رہا ہے کہ عراق سے امریکی فوج اپنا بوریا بستر سمیٹ کر نکل چکی۔ اسی کے بعد اب اردن کا نمبر ہے جہاں پر بہت زیادہ فوجی نقصانات امریکہ کو اٹھانے پڑے ہیں۔ امریکہ یہ بات بہت اچھی طرح سمجھ چکا ہے کہ ایران کے ترکش میں بہت ساری نئی ٹیکنالوجی، بہت سارے نئے تیر ہیں، بہت سارے نئے بیلسٹک میزائلز ہیں، اور اسی طرح بہت سارے ڈرونز ہیں، اور وہ ایک ایک کر کے ہر محاذ کے لیے ہر نئی ایپیسوڈ میں کوئی نئی چیز متعارف کراتا ہے، کوئی نیا کمبینیشن، کوئی نئی ٹیکنالوجی، کوئی نئی رفتار، کوئی نئی پریسیجن متعارف کراتا ہے، اور یہ اس کے لیے انتہائی حیران کن ہے، اور اسی لیے امریکہ کو اب اندازہ ہو گیا ہے کہ بہت دیر تک ایران کے سامنے جنگ میں وہ ٹک نہیں سکتا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ولاگ میں کسی نئی خبر، نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔